मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अब तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आज हम सेकेंड वर्ल्ड वॉर की एक अहम शख्सियत एडोल्फ हिटलर के बारे में बात करेंगे, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान एक आम डाकू था। बहुत से लोग हिटलर के बारे में कुछ दिलचस्प हक़ाइक़ से वाकिफ़ नहीं होंगे, जो इस वीडियो के आखिर में सामने आएंगे। इससे पहले कि हम इन अनोखी तफसीलात का जायज़ा लें, हम इस ग्रुप में शामिल होने वाले अपने नए दोस्तों से गुजारिश करते हैं कि वो हमारे चैनल रैपिड इंफोटेनमेंट को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मोहतरम नाज़रीन, ये नोट करना ज़रूरी है कि हिटलर, जिसे अक्सर जर्मनी का सबसे ज़ालिम जनरल समझा जाता है, असल में हिटलर जर्मन नहीं था। वो ऑस्ट्रिया हंगरी में पैदा हुआ था, जो इस ज़माने में जर्मनी का मशरक़ी पड़ोसी था, लेकिन अब ऑस्ट्रिया और हंगरी के ममालिक में तकसीम है। इसी इलाके में हिटलर ने अपनी तालीम हासिल की। बदकिस्मती से पेंटर बनने की उसकी ख्वाहिश नाकामी से दोचार हुई, जिससे वो एहसासी कमतरी का शिकार हो गया। इन नाकामियों का सामना करते हुए हिटलर ने फ़ौज में कैरियर बनाने की कोशिश की, लेकिन ऑस्ट्रिया और हंगरी की फ़ौज ने हिटलर को जिस्मानी तौर पर कमज़ोर होने की वजह से रद्द कर दिया। ताहम तारीख़ ने सिर्फ चंद साल बाद हिटलर की नाकाबिले तसव्वुर तब्दीली करने की गवाही दी। ये बात काबिले ज़िक्र है कि हिटलर ने अपने वालिदैन, खुसूसन अपने वालिद के साथ एक मुश्किल रिश्ता बनाया और अपने वालिद के इंतकाल के बाद इसने उनकी कब्र पर जाना छोड़ दिया। बिलाखिर हिटलर की ज़िंदगी का अंजाम इस वक्त हुआ जब उसने ज़ेर ज़मीन बंकर में छुपकर खुदकुशी कर ली, जहां उसने अपनी प्यारी माँ की तस्वीर लटकाई थी। नौजवान हिटलर एक फ़नकार बनने की ख्वाहिश रखता था, लेकिन हालात और वक्त की तबाहकारियों ने इसे एक रहनुमा बना दिया, जिसे हम आज जानते हैं। अपनी इब्तिदाई जवानी में उसने एक मशहूर आर्टिस्ट बनने का ख्वाब देखा और अपनी वालिदा की वफ़ात के बाद उसने मुख्तलिफ महफिलों में पेंटिंग्स तख्लीक और पेश करके ख़ुद को बरकरार रखा। जंग के आगाज़ में फ़ौजों को अपने भर्ती के मेयार में नरमी करनी पड़ी, जिससे ऐसे अफराद जो जिस्मानी तौर पर कमज़ोर समझे जाते थे, माली इनामात के बदले में शामिल होने की इजाज़त दी गई। इस वक्त के दौरान जब हिटलर ने फ़ौज में अपना रास्ता तलाश किया और बाद में नाज़ी तंजीम की तश्कील के दौरान अपनी फ़नकाराना सलाहियतों का भरपूर इस्तेमाल किया, उसने ज़ाती तौर पर अपनी फ़ौज के लिए निशान, झंडा और यूनिफॉर्म तैयार किया, जिसमें हिटलर ने एक लीडर और डिज़ाइनर के तौर पर अपनी सलाहियतों का मुज़ाहरा किया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, एक अंग्रेज़ सिपाही हेनरी टेंडी की दिलफरेब कहानी पर गौर करें, जिसने खुद को हिटलर के ज़माने में पाया। अगर टेंडी कोई मुख्तलिफ फ़ैसला करता और हिटलर को गोली मार देता, तो 20वीं सदी की तारीख़ का सिलसिला शायद हमेशा के लिए बदल दिया जाता। टेंडी सिर्फ 26 साल का एक बहादुर बरतानवी फ़ौजी, जिसने खुद को जंग की अफरा तफरी के दरमियान पाया, जब जर्मन फ़ौज को शिकस्त का सामना करना पड़ा और उन्होंने पीछे हटना शुरू किया। एक मौके पर हिटलर ठोकर खाकर गिर पड़ा। तभी एक अकेले बरतानवी फ़ौजी ने बदनाम ज़माना डिक्टेटर को निशाना बनाया। ताहम एक ट्रिगर दबाने के बजाय टेंडी ने खुद हिटलर को भागने का वक्त दिया। हिटलर ने इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए अपना सर झुका लिया और फ़रार हो गया। हैरान कुन तौर पर हिटलर ने बाद में एक तस्वीर में टेंडी को पहचान लिया और अपनी जान बचाने वाले इस सिपाही के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल की। सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू होने से पहले बरतानवी वज़ीर आज़म चैम्बरलेन से मुलाकात के दौरान हिटलर ने टेंडी से इजहार तशक्कुर करने की दरख्वास्त की। चैम्बरलेन ने हिटलर से वादा किया कि वो लंदन पहुंचते ही हिटलर के मोहसिन का शुक्रिया अदा करेगा। टेंडी के ख़तरनाक फ़ैसले के असरात पर गौर करना काबिल ज़िक्र है। एक गोली से वो जालिम जिसने लातादाद यहूदियों के कत्ले आम का मंसूबा बनाया था, इसको शिकस्त दी जा सकती थी। टेंडी के रहम का अमल अगरचे काबिल तारीफ़ है, लेकिन अनजाने तौर पर ऐसे वाक़यात का सिलसिला शुरू हो गया, जिसने हिटलर की ज़िंदगी को बदल दिया। दोस्तों, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, जो कि हिटलर ने एक आम फ़ौजी के तौर पर लड़ी, इसी में वो इत्तेहादियों के केमिकल हथियारों का शिकार हुआ, जिसकी वजह से चंद दिनों के लिए वो अंधा भी हुआ। लेकिन फिर मुख्तसर इलाज के बाद बसारत एक बार फिर से काम करने लगी। ऐन मुमकिन था कि इलाज के बाद उसे दिखाई ना पड़ता, लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। नाजरीन, हिटलर को अपनी 23 साला भतीजी गीली रावी से इश्क हो गया था। गीली ने एक बार अपनी एक दोस्त से कहा कि
میرا چچا مجھ سے ایسے ایسے مطالبے کرتا ہے کہ کسی کو بتاؤں تو وہ یقین نہ کرے، لیکن یہ راز زیادہ دیر تک چھپا نہ رہا اور یہ خبر اخبارات میں دھول اڑانے لگی۔ ہٹلر کی زندگی بدترین ہو گئی۔ ہٹلر کو اپنا سیاسی کیریئر ختم ہوتا نظر آنے لگا۔ اس کے سوشلسٹ مخالفین نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ دوسری جانب گیلی ان واقعات سے دل برداشتہ ہو گئی، کیونکہ اس پر ناجائز تعلقات کے الزام لگائے جانے لگے۔ یہ دیکھ کر گیلی نے خودکشی کر لی، جسے مخالفین نے قتل قرار دیا۔ قریب تھا کہ ہٹلر کا سیاسی کیریئر ختم ہو جاتا، لیکن ایسے میں اسے گیلی کی ہمشکل لڑکی 19 سالہ ایوا براؤن مل گئی۔ کہتے ہیں کہ یہ لڑکی ہٹلر سے عشق کرتی تھی، جسے ہٹلر کے فوٹوگرافر نے ہٹلر تک پہنچایا تھا۔ ہٹلر نے ایوا براؤن سے شادی کا اعلان کر کے مخالفین کا منہ تو بند کر دیا، لیکن یہ اور بات ہے کہ ہٹلر نے ایوا براؤن سے شادی کا وعدہ پورا نہیں کیا۔ البتہ اپنی موت سے چند گھنٹے پہلے اس نے ایوا سے شادی کر لی، جس کے بعد اس نئے جوڑے یعنی ہٹلر اور ایوا براؤن نے خودکشی کر لی۔ ناظرین گرامی، ہٹلر کی عجیب عادت یہ تھی کہ وہ تقریر سے پہلے مختلف انداز میں تصاویر بنوا کر دیکھتا کہ اس کا انداز کیسا لگ رہا ہے۔ اس کام کے لیے اس نے ایک فوٹوگرافر رکھا ہوا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ ایک آرٹسٹ رہ چکا تھا اور اسے علم تھا کہ انسان کے مر جانے کے بعد تصاویر اس کی باقیات ہوتی ہے۔ اس نظریے کا اظہار ہٹلر نے اپنے ایک قریبی ساتھی سے بھی کیا تھا، جبکہ چند افراد کہتے ہیں کہ وہ ظاہری عزت کے لیے ایسا کرتا تھا۔ معزز دوستو، ہٹلر کو اس کی مونچھوں کی وجہ سے بھی شہرت ملی۔ ہٹلر جیسی مونچھیں جرمنی میں پہلے سے رواج پا چکی تھی، لیکن ہٹلر نے یہ مونچھیں ایک خاص وجہ سے کاٹی تھی۔ وہ وجہ یہ تھی کہ ہٹلر جنگ میں ایک خندق میں چھپا بیٹھا تھا کہ اتحادیوں نے گیس شیل پھینک دیا۔ گیس شیل کے زہریلے دھوئے سے بچنے کے لیے ہٹلر نے جب گیس ماسک پہننے کی کوشش کی تو وہ اس کی بڑی بڑی مونچھوں سے الجھنے لگا، جس کی وجہ سے ہٹلر ماسک نہ پہن سکا اور مجبوراً کئی سیکنڈ تک اسے سانس روکنا پڑا۔ گیس کا اثر ختم ہوتے ہی اس نے لمبا سانس لیا اور جتنی مونچھیں ماسک پہننے میں رکاوٹ بن رہی تھی وہ اندازے سے کاٹ دی، کیونکہ گیس شیل کسی بھی وقت دوبارہ آ سکتا تھا۔ ہٹلر کو اپنی زندگی مونچھوں سے زیادہ پیاری تھی۔ بعد میں اس نے انہی مونچھوں کے سٹائل کو ہمیشہ کے لیے برقرار رکھا، جو آج تک اس کی پہچان ہے۔ ناظرین گرامی، اب بات کرتے ہیں سب سے اہم سوال کی، یعنی ہٹلر کو یہودیوں سے نفرت کیوں تھی؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب حاصل کرنے کے لیے کئی کتابیں لکھی گئی، مگر سب سے درست بات یہ ہے کہ ہٹلر جرمن قوم کو دنیا کی بہترین قوم سمجھتا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ صرف جرمن قوم دنیا پر حکمرانی کا حق رکھتی ہے اور بہتر انسانی ماحول کے لیے ضروری ہے کہ غلام اور نیچ قومیں ختم کر دی جائے۔ یہ انسان کی ترقی میں رکاوٹ ہے۔ یہودی چونکہ ایک عرصے سے غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے، اس لیے وہ انہیں گھٹیا قوم سمجھتا تھا۔ مزید یہ کہ فرسٹ ورلڈ وار میں یہودیوں نے پیٹھ پیچھے جرمن مفاد کے خلاف برطانیہ اور اس کے اتحادیوں کا ساتھ دیا تھا۔ جرمنی میں رہتے ہوئے جرمنی کے خلاف کام کرنا ہٹلر کے نزدیک ناقابل معافی جرم تھا۔ وہ ان کی پرانی تاریخ سے بھی واقف تھا کہ کیسے انہوں نے اللہ کے پیغمبروں سے وعدہ خلافی کی، اور ایک عیسائی ہونے کے ناطے وہ اس سے بھی واقف تھا کہ یہ یہودی علماء ہی تھے جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی دلوانے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ اس لیے وہ انہیں ایک لعنت زدہ نسل سمجھتا تھا اور دنیا کو یہودیوں سے پاک کر دینا چاہتا تھا۔ لیکن تلخ حقیقت یہ ہے کہ جب اللہ سزا دیتا ہے تو انصاف سے دیتا ہے اور اس میں ظلم کا پہلو نہیں ہوتا۔ انسان جب خدائی ٹھیکیدار بن جائے تو پھر ہولوکاسٹ بھی ہوتا ہے۔ ہٹلر کی یہودیوں سے دشمنی کی ایک اور وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ ہٹلر دراصل ایک یہودی کی ناجائز اولاد تھا۔ اس کی ماں چونکہ جرمن تھی، اس لیے وہ اپنی ماں کے ساتھ ہونے والی زیادتی کا انتقام پوری یہودی قوم سے لینا چاہتا تھا، لیکن مورخین اس وجہ کو زیادہ وزن دینے کے لیے تیار نہیں۔ دوستوں، ہمیں امید ہے کہ آج کی اس دلچسپ ویڈیو نے آپ کے علم میں ضرور اضافہ کیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔